अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ नाइट प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। डेरा गाजी खान इन दिनों में तरक्याती मंसूबों के हवाले से फोकस्ड एरिया कहला रहा है और रिकॉर्ड तरक्याती काम सरदार उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब के शहर में इस वक्त गामजन हैं, तकमील तक जारी हैं। और जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ ये जनूबी पंजाब का वो ख्वाब है जो इससे पहले मुल्तान में हमने देखा। पाया तकमील तक पहुँचते हुए कार्डियोलॉजी सेंटर जनूबी पंजाब का दूसरा बड़ा कार्डियोलॉजी सेंटर डीजी खान का इस वक्त ज़ेर तामीर है, काम हो रहा है। और इस काम को अगर कहें कि डे एंड नाइट हो रहा है और 2 शिफ्टों में हो रहा है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को भी कंप्लीट करना रिकॉर्ड मुद्दत में एक बड़ा चैलेंज है। ना सिर्फ हुकूमत के लिए बल्कि इंतज़ामिया को यह टास्क दिया गया है, जिसमें ख़ास तौर पर डिवीज़न के सरबराह कमिश्नर डेरा गाजी खान साजिद ज़फ़र डाल दिन रात खुद भी इस चीज़ का विज़िट कर रहे होते हैं, प्रोजेक्ट्स को खुद मॉनिटर कर रहे होते हैं और हर नकाइज़ को बारीकी से खुद आके देखते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना इन प्रोजेक्ट्स के हवाले से आज आपको भी बताया जाए, आगाह किया जाए, क्योंकि इतने ज़्यादा तरक्याती काम आज तक डीजी खान में एक साथ नहीं हुए। हमारे साथ ऑनरेबल कमिश्नर डेरा गाजी खान साजिद ज़फ़र डाल साहब मौजूद हैं। थैंक यू सर फॉर द शो। इस वक्त इस प्रोजेक्ट को देखा जाए तो इस वक्त ये कहना गलत नहीं होगा कि डिवीज़न का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, इसके बारे में बताइएगा। जी बिल्कुल, ये तकरीबन 4.5 अरब का ये प्रोजेक्ट है। ये जो इंस्टीट्यूट है कार्डियोलॉजी का, और 2 साल में इसने मुकम्मल होना है। और जो पेस ऑफ वर्क आप देख रहे हैं, आप खुद इधर साइट पे आए हुए हैं, मेरा ख्याल है कि ये वन ऑफ द फास्ट मूविंग प्रोजेक्ट्स है इस वक्त। जितने भी, ये कहना भी बजा होगा कि जो सूबे में चल रहे हैं उनमें से वन ऑफ द फास्ट मूविंग प्रोजेक्ट्स है। और मैं आपको ये बताऊं कि ये जो आपको सारी बेसिकली जो इसकी जो अभी इसकी प्रोग्रेस नज़र आ रही है, ये मई में ये शुरू हुआ था, एंड ऑफ अप्रैल, लेकिन मई में प्रैक्टिकली स्टार्ट हुआ था। तो साथ में आपको ये बताता जाऊँ कि इसको एग्जीक्यूट कर रही है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो हमारी पंजाब की है। तो ये बड़ा प्रोफेशनल लाइंस पे जो है वो ख़ास तौर पे जो इसके आर्किटेक्चरल डिज़ाइन और बाकी जो इंजीनियरिंग है वो हॉस्पिटल के हवाले से जो प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट होती है उनको मीट करते हुए ये बनाया जा रहा है। ये ऐसा नहीं है कि हमने बस 4 दीवारी शुरू कर दी और बस वो यहाँ पे पाइल टेस्टिंग और बाकायदा तमाम मेजर्स अडॉप्ट किए जा रहे हैं। लोग ये जानना चाहते हैं, मैंने भी पर्सनली ऑब्जर्व किया, आप खुद यहाँ पर आते हैं, हर चीज़ को खुद मॉनिटर कर रहे हैं, कोई दिली वाबस्तगी है, क्या वजूहत हैं जो आप इस प्रोजेक्ट को ख़ास तौर पे बड़ा टचिंग है? जी बेसिकली ये सबसे पहले तो ये कि ये जो है वो सेहत के शोबे का एक प्रोजेक्ट है और कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट जो एक स्पेशलाइज्ड एक फैसिलिटी बन रही है। तो आपके इल्म में है कि मैं ये कहता हूँ कि ये भी कहना बजा होगा कि ये डेरा गाजी खान में जो इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी बन रहा है, ये सिर्फ डेरा गाजी खान के लिए नहीं बन रहा, ये तकरीबन बलूचिस्तान का जो तमाम कैचमेंट एरिया है वो भी ये कवर करेगा, क्योंकि आपको पता है कि ये हमारे तमाम मज़ाफ़ाती इलाके, हम बॉर्डर पे बैठे हुए हैं पंजाब और बलूचिस्तान के। तो इन तमाम के लिए जो है ये एक, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा तोहफ़ा है। तो इसलिए जो है ये सेहत का प्रोजेक्ट होने के हवाले से इस पे हमारी कोशिश यही होती है कि इसको जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए। और बाकी जो ज़ाहिर बात है, प्रोजेक्ट जब एग्जीक्यूट आता है, छोटे मोटे उसके साथ जो इश्यूज़ चल रहे होते हैं उनको हम टाइमली रिजॉल्व करें, ताकि ये जो प्रोजेक्ट है इसकी डेडलाइन बेसिकली जून 2022 है। लेकिन जिस स्पीड से काम चल रहा है, हमारी कोशिश यही है कि तमाम जो है वो उसको प्रोजेक्ट के जो एसेंशियल्स होते हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इसको टाइमली जो है वो अचीव किया जाए। कितने बिस्तर का कमिश्नर साहब हॉस्पिटल होगा और इसके अंदर क्या क्या फैसिलिटेशंस होंगी, और क्या सिर्फ बलूचिस्तान का कहना सही होगा या सिंध और खैबर पख्तूनख्वा से भी लोग आएंगे? कोई ट्राई बॉर्डर एरिया ये वाला? जी देखें, मैं ये बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि ना सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि हम, क्योंकि डेरा इस्माइल खान और बाकी हम उससे भी अबट करती है हमारी ये डिवीज़न, तो यहाँ से भी पेशेंट्स आएंगे। जो आपने इसके बेडिंग कैपेसिटी के हवाले से बात की, मैं आपको ये भी एक बताता चलूँ कि ये जो इस वक्त इस प्रोजेक्ट का जो फेज़ चल रहा है, ये इसका फेज़ 1 है टेक्निकली। ये अब जहाँ आप खड़े हुए हैं तो ये पिछला जो एरिया है, ये जो हमारी पुरानी बेसिकली सब्ज़ी मंडी है, सेकंड फेज़ में जब ये एक्सपैंड करेंगे तो ये एरिया भी इसमें कवर होगा। और ये और ये बेसिकली जो है वो बतदरीज जो है वो बेसिकली 500 बेड्स तक जाएगा। लेकिन अभी इसकी फेजिंग में जो है वो असेंशियल जो इसके
पहले कंपोनेंट्स हैं वो स्टार्ट करके इस फेज़ 1 में कंप्लीट किए जाएंगे। सो मैं ये समझता हूँ कि जैसे ये जिस प्रोफेशनल के अंदाज से ये अस्पताल बन रहा है, और ये ना थोड़ा सा हमारा जो सरकारी अस्पताल होते हैं उनसे ज़रा ये मुख्तलिफ होता है। आपके पास इस तरह के, आपने देखा मुजफ्फरगढ़ में हमारे पास एक बहुत अच्छी मिसाल है एक अस्पताल में जी। सो बेसिकली यही हमारी कोशिश भी है कि हमारा एक्चुअली तो ये महकमा सेहत का प्रोजेक्ट है, इसको एग्जीक्यूट कर रहा है आईडैप, तो इंतज़ामी हवाले से ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम जो भी कोऑर्डिनेशन एक्टिविटीज़ हैं वो उनको जो है वो बर वक्त किया करें, ताकि इनको प्रोजेक्ट फैसिलिटेशन जो है मिले और टाइमली अचीव हो। जो बड़ा तमाम अहम सवाल ये होगा कि इस हॉस्पिटल को तो बना रहे हैं आप, लेकिन जो अमला होगा, जो डॉक्टर्स होंगी, जो बच्चियां होंगी, उनके लिए हॉस्टल का क्या इंतजाम है, क्या उसके लिए भी कोई प्लान बन रहा है? जी, यहाँ पे ये जो बेसिकली इसमें जो पूरा एक डिज़ाइन है वो यहाँ पे मौजूद है। तो इसमें बेसिकली जो रेजिडेंशियल कंपोनेंट्स जो जैसे होती है हमारी डॉक्टर्स नर्सेस स्टाफ के लिए रेजिडेंशियल कंपोनेंट होता है, वो भी इस प्रोजेक्ट के डिज़ाइन का हिस्सा है। जी जी इस शहर में और भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं अगर कहा जाए तो? जी बिल्कुल चल रहे हैं। ये अभी हम आपको लेके चलते हैं, एक आध और प्रोजेक्ट्स पे भी हम जा रहे हैं। मैं सिर्फ आपको बताना ये चाहता हूँ कि तमाम सेक्टर्स में कोई ना कोई प्रोजेक्ट्स इनिशिएटिव्स चल रहे हैं। कुछ ऐसे हमारे प्रोजेक्ट्स जिनको मैं नहीं कहूँगा, कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जो हार्ड कोर जो है वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट नहीं होते, लेकिन वो सॉफ्ट हमारी इंटरवेंशंस ऐसी होती हैं जिससे हमारी कोशिश ये होती है कि पब्लिक सर्विस डिलीवरी और वो चीज़ें बेहतर हों। ये मेरे साथ एसी डीजी खान भी मौजूद हैं। अब जैसे इनको मैंने ज़िम्मेदारी दी हुई है कि हमारे बहुत सारे डेरा गाजी खान शहर के म्यूनसिपल के बड़े इशूज़ आते हैं, आप भी उस पर बहुत सारे प्रोग्राम्स कर चुके हैं। मैं आज ही आपको ये बताऊं कि आज ही मेरा सीवरेज का भी मैंने एक केस टेकअप किया हुआ है, क्योंकि हमने अंदाज़ा ये लगाया है कि जो कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे बेसिकली बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जो कि शायद फायर फाइटिंग से रिजॉल्व होने वाले नहीं हैं, उनके लिए बाकायदा हमें कुछ इंटरवेंशंस चाहिए होंगी। वो आज ही केस जो है वो महकमा है जो पब्लिक हेल्थ है उसको हमने रवाना किया है और उसको खुद मैं ऑलमोस्ट परसू कर रहा हूँ। तो इंशाल्लाह जो है वो ना सिर्फ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के हवाले से, लेकिन ओवरऑल जो गवर्नेंस की जो एक बेहतरी के तमाम जो मैं समझता हूँ कंपोनेंट्स होते हैं, उन पे हमारी कोशिश है कि हम बेहतर परफॉर्म करें। चलें जी, नेक्स्ट प्रोजेक्ट पे चलते हैं, वो भी आपको दिखाएंगे, एक एक प्रोजेक्ट को डिस्कस करेंगे, ना सिर्फ डेरा गाजी खान शहर में मुज़फ्फराबाद में, बल्कि उसके साथ साथ कोई सलमान में भी। तो अगले प्रोजेक्ट पे चलेंगे, वहाँ पर जाके देखेंगे वहाँ क्या हो रहा है और किस नौइयत के ये प्रोजेक्ट्स हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, बात कर रहे हैं डेरा गाजी खान जो कि सरदार उस्मान बुज़ार सीएम पंजाब का अपना आबाई घर है, उसको किस तरीके से तरक्याती कामों की एक चेन में जोड़ा जा रहा है। और एक और बड़े प्रोजेक्ट जो कि डीजी खान की ना सिर्फ ज़रूरत है बल्कि जनूबी पंजाब का वो हर शख्स जो कि ट्रांसपोर्ट के ज़रिए कोयटा या फिर ऑन वर्ल्ड टू डीजी खान से कहीं भी मूव होता है तो इस जगह से उसको गुजरना लाजमी होगा। इस इलाके को पुल डॉट कहते हैं और पहले दौर में इसको चारों जो सूबे हैं पाकिस्तान के उनका बॉर्डर भी कहलाता था। जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ, एक तरफ रोड इसकी कोयटा की तरफ जाती है, सिंध की तरफ जाती है, डेरा इस्माइल खान खैबर पख्तूनख्वा की तरफ जाती है, मुल्तान पंजाब में भी एंट्री का यही जरिया है। इस प्रोजेक्ट को एक बड़ी लागत के साथ और बड़े प्लान के साथ बनाना था और ये बन भी रहा है। चूँकि ये एक बड़ा प्रोजेक्ट है, शहर को बीचों बीच है, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं, लेकिन ये प्रोजेक्ट कब तक बनेगा इसके बारे में भी आपको बताएंगे। काम बहुत तेज़ी से हो रहा है और बड़े लेवल का काम हो रहा है, बड़ी मशीनरी इसमें, बड़े तादाद में जो मैन पावर है वो भी इस्तेमाल हो रही है। और मकसद इसका ये है कि इस इलाके को, इस जगह को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाया जाए ताकि आइंदा आने वाले 100 साल तक ये प्रोजेक्ट लोगों के लिए फ़ायदा मंद हो सके। कमिश्नर साहब हमारे साथ हैं, कमिश्नर डेरा गाजी खान। तो सर, बड़ा प्रोजेक्ट है लेकिन आप गाहे बगाहे इसके ऊपर नोटिस भी लेते हैं, लोगों की प्रॉब्लम्स का भी पता है, तो लोगों की जो बेसिक प्रॉब्लम है यहाँ से गुजर गया है, तो वो कब तक ठीक हो जाएगी? और वाकई में ये एक शानदार प्रोजेक्ट है जो ड्राइंग्स इसकी बता रही हैं। जी देखें, बात ये है कि ये वो प्रोजेक्ट है जो बेसिकली खुद ही आपने अपने जैसे तफसील में बताया कि ये इंटरकनेक्ट कर रहा है बहुत सारी, मतलब इसको बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि ये एक्चुअली जो है वो तमाम प्रोविंसेस को यहाँ से जो है वो रोड्स निकल रही हैं, हमारी जो कौमी शाहराहें हैं वो निकल रही हैं। जो आपने बात की कि लोगों को जो तकालीफ हैं, देखें इस प्रोजेक्ट का डिज़ाइन ऐसा है कि ये बिल्कुल जो उस चौक को ही एक्चुअली रीडिज़ाइन किया जा रहा है। तो नेचुरली स्पेस जो है वो कॉन्ट्रैक्टर और एग्जीक्यूटिंग एजेंसी ने ऑक्यूपाई करनी होती है।
हमारी कोशिश ये रहती है, इसको इसलिए हम बार बार जो है वो हम मुतबादिल जो है वो रास्ते और वो सारी कोशिश करते हैं ताकि ट्रैफिक का फ़्लो कायम रहे। लेकिन जैसे अभी जो हमारे इंचार्ज हैं प्रोजेक्ट के CNW महकमे के, उन्होंने बताया, आपको आप सुन रहे थे कि इसको वो बहुत जल्द उन्होंने ये ऐसे डिज़ाइन किया हुआ है इसकी स्टेजेस कि वो बहुत जल्द मोटरेबल कर देंगे ताकि फ़्लो हमारा साथ साथ इम्प्रूव होता रहे। जब प्रोजेक्ट बन रहा था इसको बड़ा खूबसूरती से बनाया गया और एक बड़ा प्रोजेक्ट के सामने तौर पे ये एक है पुल, लेकिन इसको बड़ा क्यों बनाया गया, इसको सोचा कैसे गया और कैसे ये प्लान एग्जीक्यूट? देखें, इसमें ट्रैफिक जो लोड है वो बहुत ज़्यादा है। जैसे आपने खुद बताया, यहाँ पे ना सिर्फ हैवी ट्रैफिक आती है बल्कि बाकी क्योंकि ये कनेक्ट करता है बलूचिस्तान, आपने जामपुर जाना है, सिंध जाना है, सारा इधर से ही तौसा जाना है। बेसिकली यहीं से आप जो है वो बेसिकली आप जाते हैं मुल्तान से, अब आप इस साइड से आप मुल्तान से आ रहे हैं। तो इस वजह से जो है इसको डिज़ाइन इस तरह से किया गया है क्योंकि ट्रैफिक लोड भी काफ़ी ज़्यादा होता है और उस हवाले से फिर जब ये बन जाएगा तो इसकी इंजीनियरिंग डिज़ाइन इस तरह से रखे गए हैं कि ट्रैफिक जो फ़्लो है वो स्मूथ रहे। सो इस वजह से ये जो है वो कह लें कि ये पुल नहीं है, ये काफ़ी एक मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि 1.5 किलोमीटर तो इसका रोड कंपोनेंट है, तो उसके अलावा जो इसमें काफ़ी इंजीनियरिंग के जो है वो इंटरवेंशंस शामिल है। अच्छा, लोग ये भी जानना चाहते हैं कि वज़ीर आला पंजाब क्योंकि इसी शहर से हैं, वो कितना टच है इससे और उनकी कितनी सपोर्ट है आपको इन सारे मंसूबों? देखें जी, उनकी मुकम्मल सपोर्ट है और उसके बगैर ये जो आप पेस ऑफ वर्क देखते हैं तो ये उसके बगैर अचीव ही नहीं हो सकती। वो बल्कि मैं ये कहना दुरुस्त होगा कि हमारे से ज़्यादा वो इन टच रहते हैं। ही इज़ अ लोकल, उनको बहुत फीडबैक भी जाता है, पब्लिक का फीडबैक जाता है, तो हमारे से वो ज़्यादा जो है वो इन मंसूबों से वो इन टच रहते हैं। और गाहे बगाहे जिस तरह ये मैं आगे एग्जीक्यूटिंग एजेंसीज़ को पूछता हूँ, इसी तरह जो हमारे इंतज़ामी अफसरान हैं जो कि हैं उनसे भी बेसिकली डेली बेसिस पे कोई ना कोई सवाल जवाब, नेचुरली हम इधर ऑन ग्राउंड हैं, हमें कुछ ऐसी चीज़ें ज़्यादा हम पता होती हैं कि वो फिर हम उनको बताते हैं कि ये अगर लेट से जैसे आपने बात की पब्लिक इनकन्वीनियंस की, तो कई दफ़ा फेज़ ऐसा होता है प्रोजेक्ट का जिसमें हमारे पास स्पेस गुंजाइश नहीं होती, तो ये सारी चीज़ों पे वो 24 घंटे तकरीबन इन टच रहते हैं और बिल्कुल जो है हर मंसूबे को वो देख रहे हैं। तो वज़ीर आला चूँकि इस शहर के हैं तो वो अपनी तरफ से भी आपको आउटपुट देते हैं या अपना मशवरा देते हैं? नेचुरली जी, देखें बात ये है कि मैं तो यही समझता हूँ कि जो प्रोजेक्ट की डिज़ाइन या प्रोजेक्ट की आइडेंटिफिकेशन होती है वो वहीं की जो लोकल उन सारी जो डायनामिक्स को समझता हो, जो लोकल मसाइल को समझता हो, वो बेहतर अंदाज से प्रोजेक्ट की आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं। तो क्योंकि वज़ीर आला साहब खुद यहाँ के रहने वाले हैं तो वो उनको बिल्कुल जो है इसके शहर की एक एक गली एक कूचे का पता है, तो वो बहुत बेहतर अंदाज में हमें गाइड कर सकते हैं। ओवरऑल कितने के मंसूबे हैं, अगर इनकी लागत अगर हम समराइज़ करके बता दें कि भाई इतने के मंसूबे हैं और ये डिवीज़न में क्या वाकई में इससे पहले इससे इतने बड़े मंसूबे नहीं हुए? देखिए, मुख्तलिफ सेक्टर्स और हर मंसूबे का भी जो मैं आपको बताऊं कि एक साइज़ होता है। हमारे पास बहुत कई ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे आप वो मेगा मंसूबा नहीं होता, लेकिन वहाँ के रहने वालों के लिए वो बहुत बड़ी ज़रूरत होती है। मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको बात बताऊं कि यहाँ पे हमारी जो तहसीलें हैं, जो तौसा और जो ट्राइबल एरियाज़ के हमारी कोई सुलेमान की तहसीलें, इनमें ऐसी जगह हैं जहाँ पे अगर उनको साफ़ पीने का पानी, जो कि शायद उसकी लागत जो है वो शायद मतलब जो है 1-2 मिलियन के दरमियान ही हो उस मंसूबे की, लेकिन वो उनकी वो ज़रूरत पूरी करती है जो कि कई सालों से उनकी ज़रूरत पूरी नहीं हुई। तो ओवरऑल मैं क्योंकि इस पूरे पैकेज को जो है वो हम रिव्यू करते रहते हैं रेगुलरली, तो उसमें मैं आपको ये बता दूं कि ये तकरीबन जो है 250 से ज़्यादा जो है वो स्कीम्स मुख्तलिफ सेक्टर्स की जो है वो चल रही हैं, जिनको मैं स्कीम्स ही कहूँगा क्योंकि वो सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत हैं और उनकी जो कॉस्ट है वो बिलियंस में है। लेकिन ऑब्वियसली ये है कि उसमें बहुत सारी, मतलब मैं आपको बताऊं कि मेरे पास पानी की जो स्कीम्स हैं जैसे वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स और साफ़ पीने, वो तकरीबन 100 से ज़ायद है, लेकिन उसको काउंट में 2 स्कीमों के तहत ही करता हूँ क्योंकि वो अम्ब्रेला स्कीम्स होती हैं। सो इस तरह की बहुत सारी इंटरवेंशंस चल रही हैं। खेलों के हवाले से? खेलों के हवाले से अभी आपको ले चलते हैं। एक यहाँ पे अभी जो पहले तो आपको पता है क्रिकेट स्टेडियम में आप बड़ा अच्छा मौजूद है। अभी रीसेंट एक एडिशन जो हो रहा है वो हॉकी का जो एक ऑस्ट्रोटर्फ है उसका काम मुकम्मल होने को है, तो आप बिल्कुल ले चलते हैं। जनूबी पंजाब का दूसरा ऑस्ट्रोटर्फ जो है तकरीबन कंप्लीट हो गया, क्योंकि इससे पहले भावलपुर में था और दूसरा यहाँ पर बड़ा ऑस्ट्रोटर्फ है, वहाँ चलेंगे और वहाँ भी दिखाएंगे एक बड़ा प्रोजेक्ट पाया तकमील की तरफ कितना पहुँच गया।
جی اس وقت ہم پہنچ گئے ہیں وہ اسٹیٹ آف دا آرٹ گراؤنڈ جو کہ جنوبی پنجاب میں دوسرا آسٹرو ٹرف ہے. اس سے پہلے بہاولپور میں تھا اور دوسرا ڈی جی خان میں اس وقت تقریباً آپریشنل کے آخری مراحل میں ہے. خوبصورت گراؤنڈ جو ہے شائقین کو اور خاص طور پر سپورٹس لورز کے لیے خوش آمدید کہہ رہا ہے. بڑی ہی خوبصورت یہ آسٹرو ٹرف ہے جو کہ امپورٹڈ ہے, باہر سے انگلینڈ سے منگوائی گئی تھی. پہلے یہ پروجیکٹ 10 ملین کا تھا, پھر اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا 135 ملین تک گیا, اور اس پروجیکٹ میں اگر کہا جائے کہ کچھ ہی عرصے میں اس کو افتتاح کے لیے بھی دے دیا جائے گا, ہینڈ اوور کر دیا جائے گا. تو مزید پوچھیں گے اس پروجیکٹ کو کیسے شروع کیا گیا. کمشنر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. تو یہ خواب تھا اور واقعی میں حقیقت بن گیا, آپ نے سوچا اور آج یہ آپریشنل ہے تقریباً. جی یہ جو محکمہ ہمارا ہے اسپورٹس ڈپارٹمنٹ, جو اس کا یہ پروجیکٹ ہے جی. یہ جیسے آپ نے بتایا 100 ملین کا اوریجنلی تھا, پھر اس کے جو کچھ کمپوننٹس جو ہے وہ فائنلی یہ 135 ملین کا جو ہے وہ پروجیکٹ اب آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اس میں بالکل فنشنگ کے کچھ کمپوننٹس رہ گئے ہیں کیونکہ میں گائے بگائے اس کو میں نے وزٹ کیا ہے. سب سے بڑی بات جو یہ ہے کہ یہ جو آسٹرو ٹرف ہے یہ کیونکہ انگلینڈ سے یہ امپورٹ ہوا ہے تو اس میں نیچرلی ایک ٹائم ڈیلیز لگتے ہیں. وہ ہمارے لیے ایک کنسرن تھا. آج آپ دیکھ رہے ہیں آسٹرو ٹرف کا کام جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. اس کی جو واٹر گنز ہیں وہ بھی چل رہی ہیں, سارا کچھ. باقی اب اس کا صرف تھوڑا بہت جو فنشنگ جس کو کہتے ہیں کہ جو سائڈوں پہ جو ہم نے پینٹ ورک اور اس طرح کا کام رہ گیا ہے, ہم نے اس کو بیسیکلی یہ کیا تھا کہ جی کہ ہم نے اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کو ریکویسٹ کی تھی کہ یہ بہت ہی اچھی فیسلٹی ہے, آپ اس کے ارد گرد بھی دیکھ رہے ہیں, بڑا ایک پلیزنٹ سا انوائرمنٹ ہے. تو یہاں پہ جو, اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں, یہ جس پارک کی میں ایک پوری سٹرپ بنتی ہے, اس کے پیچھے جو ہے وہ فٹ بال کا گراؤنڈ ہے. اب ہم نے, ہمارا کوشش یہ ہے کہ اس کے ساتھ ہی والی بال اور باقی ایکٹیویٹیز بھی جنریٹ کی جائیں. تو یہ پوری سٹرپ جو ہے یہ ایک کانسیپٹ ہوتا ہے سپورٹس پارک کا. یہ ساری سٹرپ جو ہے سپورٹس کی بن جائے گی اور وہ جو ہے آپ کا سٹی پارک رہ جائے گا. اچھا کمشنر صاحب, یہ اس گراؤنڈ میں کیا انٹرنیشنل مقابلے بھی ہو سکتے ہیں؟ اس اسٹینڈرڈ کا ہے؟ بالکل ہو سکتے ہیں, اس میں بالکل انٹرنیشنل مقابلے, یہ آسٹرو ٹرف انٹرنیشنل لیول کا ہے. یہی میرا بھی سوال تھا جب میں آیا تھا, تو اس وقت جو یہ سولو جنہوں نے یہ آسٹرو ٹرف بچھایا ہے ان سے میرا بھی یہ سوال تھا. بالکل یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کا جو ہے وہ آسٹرو ٹرف ہے. اور اس میں آپ کو ساتھ یہ بھی بتاؤں کہ اس کے ساتھ یہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک توڑ پھوڑ جاری ہے. یہ ایک پرانا سا ایک جمنیزیم موجود تھا, تو اس کو بھی ہم نے بیسیکلی یہی کہا کہ جی آپ جمنیزیم جو ہے اس کو امپروو کریں. وہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ اب توڑ کے تو اس کو بڑا خوبصورت جمنیزیم بھی بنائیں گے. اس میں جو ایڈڈ کمپوننٹ ہم نے ریکویسٹ کی تھی محکمہ سپورٹس کو, وہی ہم نے کہا تھا کہ یہ اتنی اچھی فیسلٹی ہے کہ یہ صرف جو ہے وہ ڈے لائٹ تک محدود نہیں رہنی چاہیے, اور اس میں جو ہے وہ اپنا فلڈ لائٹس کا جو ہے وہ ایڈیشن کرنا چاہیے. وہ جیسے ہمارے سپورٹس کے یہ انچارج ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے محکمے کو لکھا ہوا ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ویسے تو آپریشنل جیسے وہ 31 اکتوبر آپ کو بتا رہے تھے, بالکل مائنر کام رہ گئے ہیں, وہ تو ہو جائے گا. لیکن ہم نے ریکویسٹ یہ کی ہے کہ اس میں فلڈ لٹ جو ہے وہ یہ گراؤنڈ ہو ہاکی کا, تاکہ ہاکی آپ کو ویسے بھی پتہ ہے ہمارا قومی کھیل ہے, اور اس کی ہمارے پہ ویسے بھی ذمہ داری ہے کہ اس کے ریوائول کے لیے جو ہے ہم پوری کوشش کریں. جی ایگزیکٹلی آپ کو پتہ ڈی جی خان کے انوائرمنٹ میں جو ہے وہ رات کو ایک بڑی اچھی ایکٹیویٹی یہ جنریٹ ہو سکتی ہے. اور یہ پورا سٹرپ جو ہے یہ پورا سپورٹس کا ایک سٹرپ ہے. مبارک ہو آپ کو, یہ کمپلیٹ ہے, اور کہہ سکتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ بھی اس کا افتتاح کر سکتے ہیں. انشاءاللہ وہی کریں گے. ابھی ہم جو اس میں آپ کو ایڈٹ کمپوننٹ بتایا وہ انشاءاللہ ہم کر لیں تو ہم ان کو ریکویسٹ ضرور کریں گے. بہت شکریہ جی. انتظامیہ نے اپنا پورا کام کیا اور اس وقت جو ہے ایک پروجیکٹ تقریباً مکمل ہو چکا ہے, باقی تکمیل کی طرف جو گامزن ہے, اور بہت سارے پروجیکٹس ہیں. ہم آپ کو لے کے جائیں گے تونسا اور بھارتی, وہاں پر بھی بہت شاندار قسم کے پروجیکٹس ان علاقوں میں جہاں پر شاید خواب سمجھا جاتا تھا کہ اس طرح کے پروجیکٹس بھی شروع ہو سکتے ہیں. تو پنجاب گورنمنٹ نے خصوصی طور پر یہاں کی انتظامیہ نے, کمشنر ڈیرہ غازی خان نے اپنی جو ایک ویژن اور اپنی سوچ کے مطابق یہاں پہ بہت سارے پروجیکٹس شروع کیے ہوئے ہیں. اوبویسلی اس میں بہت بڑی پارٹیسپیٹ سردار عثمان بزدار جو کہ سی ایم پنجاب ہے ان کی بھی ہے. تو وہاں لے چلیں گے, ایک بریک لیں گے, اور بریک کے بعد وہیں پر آپ کو بڑے اور شاندار پروجیکٹ بھی دکھائیں گے ڈیرہ غازی خان کے. ویلکم بیک ناظرین. جہاں پر سردار عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب کے علاقے میں تیزی سے صحت کے شعبوں پر کام جاری ہے, وہاں پر تعلیم کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا رہا. میرے پیچھے یہاں پر اس وقت ایک کالج بنایا جا رہا ہے, مین ڈگری کالج ہے, جس کا تقریباً 60 سے 70% کام کمپلیٹ ہے, اور اس کو مقررہ مدت تک بنایا بھی جانے کے دعوے کیے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس پروجیکٹ میں تمام جو فلی فنڈڈ یہ پروجیکٹ ہے, اور اس میں کام جو ہے وہ تیزی سے جاری ہے. اور یہ بھی اس میں اہم چیز
چیز ہوگی کہ اس علاقے میں تعلیم کے حوالے سے سوچا جا رہا ہے. تو ہمارے ساتھ آنریبل ڈی سی ڈیرہ غازی خان موجود ہیں. ڈی صاحب, یہ کتنے کا پروجیکٹ ہے اور اس کو کب شروع کیا گیا؟ یہ 120 ملین کا پروجیکٹ تھا. یہ ڈگری کالج ہے شادان لونڈ. یہ ہمارا ایک مین ٹاؤن ہے ان بٹوین تونسا اینڈ ڈی جی خان, اور کافی اس کی کیچمنٹ ایریا ہے پاپولیشن کے حساب سے. یہ تقریباً 2018-19 کی یہ ڈیولپمنٹ اے ڈی پی کی اسکیمز تھی. اس دفعہ اس کو فلی فنڈڈ کر دیا گیا ہے اور انشاءاللہ ود ان نیکسٹ 6 منتھس یہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اور جو نیا ہمارا سیشن آئے گا سپٹمبر 2021 کا, اس میں یہاں پہ اسٹوڈنٹس انرول ہو جائیں گے. اور بھی اس طرح کے تعلیمی حوالے سے منصوبے جو ہیں وہ چل رہے ہیں یا ان پہ غور کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل چل رہے ہیں. پوری ایک کمپریہنسو اسکولز سیکٹر کی بھی ریفارمز پروگرام چل رہا ہے, جس میں ڈفرینٹ جو ہائی اسکولز ہیں ان کو ہائر سیکنڈریز کیا جا رہا ہے, جو ایلیمنٹری ہے ان کو ہائی اسکول کیا جا رہا ہے جہاں جہاں بھی ریکوائرمنٹس ہیں. اور کہیں پہ جن کا آئی ٹی لیبس کی امپرومنٹس کی جا رہی ہے, ہالز بن رہے ہیں, اور مسنگ فیسلٹیز کا ایک پروجیکٹ ہے جو ڈفرینٹ اسکولز میں ہمارے ہیں اس علاقے میں اوور اے پیریڈ آف ٹائم, یہاں پہ کیونکہ اتنی توجہ نہیں دی گئی تھی ایجوکیشن سیکٹر کو اسپیشلی, تو وہ ایک کمپلیٹ پلان چل رہا ہے. جی تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ ریکارڈ کام ہو رہا ہے تعلیمی میدان میں اس وقت ڈی جی خان؟ جی بالکل آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں فرام ہائر ایجوکیشن, جو کہ غازی یونیورسٹی ہے اس کی اپ گریڈیشنز کا پلان چل رہا ہے, ساتھ ہی ساتھ میر چاکر یونیورسٹی چل رہی ہے. تو یہ کون سا پروجیکٹ ہے غازی یونیورسٹی؟ غازی یونیورسٹی فیڈرل گورنمنٹ کا بیسیکلی اس کو اسپانسر کر رہا ہے, اور پنجاب گورنمنٹ. تو اس کے جو مسنگ فیسلٹیز تھی جو ان کے مختلف رہ گئے تھے, تو وہ اچھا ایک 4 بلین کا پروجیکٹ ہے, اس میں بھی کام شروع ہو چکا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ تو ون سائیڈڈ ہے, یہ جو ہائر ایجوکیشن سائڈ ہے. دوسری جو ٹیکنیکل سائڈ ہے جو کہ بڑی ضرورت ہے اس علاقے کے لیے, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ جابز اپرچونیٹیز بڑی کم ہیں, اور ایگریکلچر بھی اس طرح نہیں ہے جتنے کہ اپر پنجاب والی سائڈس پہ ہے. تو ٹیفٹا کی یہاں پہ کافی انٹرونشنز آ رہی ہیں. ایک اچھا ٹیفٹا کا کالج جو ہے وہ تونسا میں بن رہا ہے, جو کہ اس علاقے میں جو ہمارے نوجوان ہیں جو اسکل لیبر کے لیے بڑا ان کو مستفید ہوں گے اس سے ٹریننگ وغیرہ. جی بالکل. تو یہ بوائز ہے یا گرلز؟ یہ بوائز ہے جی, بوائز کالج ہے. تو اس سے پہلے یہاں اس علاقے میں کالج تھا؟ جی نہیں, اس علاقے میں کالج نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہاں سے پھر لوگ ڈی جی خان یا ڈی جی خان ٹریول کرتے یا تونسا جاتے تھے. موسٹ پرابلی ڈی جی خان کو زیادہ سوٹ کرتا تھا. ٹھیک ہے. تو یہ ٹریول جو ہے بچوں کا وہ بھی بچے گا, اور اس کے بعد یہیں گھر کے اندر ہی ہوتا ہے؟ جی ڈیفینیٹلی بہت فرق پڑے گا. کافی اس کا بڑا ایریا ہے دونوں سائڈس پہ, انڈس کے لیفٹ اینڈ رائٹ, تو کافی ان لوگوں کے لیے بہتری ہوگی. آپ وزٹ بھی کرتے ہیں خود آ کے ہر چیز کو ٹیکنیکلی؟ جی ڈیفینیٹلی. ہم جو ڈیولپمنٹ اسکیم ہے اس کو ہم پیریوڈیکل ریویو کرتے ہیں. تمام جو ہماری ایگزیکیوٹنگ ایجنسیز ہیں بیسیکلی ان کی ڈومین میں آتا ہے, بٹ اوور سپرویژن کے حد تک ہم ضرور آ کے ان کے پروجیکٹس کو دیکھتے ہیں, ان کی پیس کو چیک کرتے ہیں, ان کی یوٹیلیٹیز آف فنڈس کو دیکھتے ہیں, جو کام کا معیار ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں, تاکہ جو ہماری آبزرویشنز ہوتی ہیں وہ ان کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے. شہر کے مختلف پاکٹس میں اکثر بات ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ اور خاص طور پہ کمشنر صاحب دونوں چیز جو پروجیکٹس ہیں ان کو یہ نہیں کیا ہوا کہ چل رہے ہیں, جب بنیں گے تو فیتا کاٹ دیں گے. آپ جا کے ٹیکنیکلی ان کو دیکھ رہے ہیں. جیسے ہاکی گراؤنڈ کا آپ نے تجویز دی, اور اس تجویز کو مانا بھی جا رہا ہے, اور لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. کہ آپ نے کہا کہ یہاں پہ فلڈ لائٹس ہونے چاہیے, تو گرمی کا ہے, تو اس طریقے سے یہاں بھی آ کے ایک ایک چیز کو. جی ڈیفینیٹلی, بیکاز جب آپ پروجیکٹ کوئی ایگزیکیوٹ ہو رہا ہوتا ہے تو اس میں آپ کے پاس گنجائش ہوتی ہے کہ امپرومنٹس کرنے کی, جو لوگوں کی جو ریکوائرمنٹس ہو سکتی ہیں اس علاقے کے حساب سے کچھ اگر ہم چینجز کرنا چاہتے ہیں, تو وہ یہی رائٹ ٹائم ہوتا ہے کہ آپ اس میں ان کو بتا سکتے ہیں, کانٹریکٹر کو بتا سکتے ہیں, ایگزیکیوٹنگ ایجنسیز کو بتا سکتے ہیں کہ آپ اس کو بہتری کس طرح فردر کر سکتے ہیں. تو دیٹس وائی اوبویسلی آپ لوگ دن رات ان پروجیکٹس کو, جیسے بچے ہوتے ہیں یا پلانٹس ہوتے ہیں ویسے ان کی کیئر کر رہے ہیں, تو پیچھے سپورٹ بھی ہے وزیر اعلیٰ صاحب کی؟ جی بالکل جی. یہ تمام جو آپ کو ڈیولپمنٹ کی ایک اسپری نظر آ رہی ہے ڈی جی خان میں, کیونکہ یہ بڑا ایک پسماندہ سا علاقہ تھا. ڈیفینیٹلی جب آپ کے چیف منسٹر بنتے ہیں اپنے علاقے کے, تو لوگوں کی ایکسپیکٹیشن لیول بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں, اور ان کو بھی چاہیے ہوتا ہے کہ وہ اپنے علاقے کے لیے کچھ کر سکیں. تو ڈیولپمنٹ ریویو کی ہماری ایک بڑی ایک ریگولر فیچر ہے, جو چیف منسٹر صاحب خود چیئر کرتے ہیں. وہ میٹنگس آلموسٹ منتھلی بیسس پہ ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو سیکٹری صاحبان ہیں جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے ہیں جن کے یہاں پہ کام ہو رہے ہیں, وہ بھی ریگولرلی ڈی جی خان کا وزٹ کرتے رہتے ہیں اور اپنے اپنے پروجیکٹس کو مانیٹر کرتے ہیں. چلیں جی, اگلے پروجیکٹ پہ بھی چلیں گے. ڈی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, اس کا فائدہ اٹھائیں گے موقع کا, اور آپ کو ڈی جی خان کے ان چھوٹے چھوٹے علاقوں سے بھی خبریں دیں گے, وہاں
वहाँ से भी जो तामीराती काम है उसके ऊपर ब्रीफ करेंगे और बताएंगे कि डीजी खान में इस वक्त रिकॉर्ड काम जारी हैं और ये तमाम यहाँ के लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम किए जा रहे हैं, जो कि जब पाए तकमील तक पहुँचेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ के लोग उससे फैसिलिटेट होंगे। आगे चलेंगे, एक और प्रोजेक्ट भी दिखाएंगे आप। जी, इस वक्त हम पहुंच गए हैं एक और बड़ा शानदार बेहतरीन किस्म का रिहैबिलिटेशन हो रही है एक आरएससी की, और ये भी रूरल एरिया है जिसकी मैं आपको सबसे पहले मेरे लिए सरप्राइज़ ये थी कि इसकी जो आउटलुक है बड़ी कमाल की है, और ये आउटलुक शायद बड़े बड़े ब्रांड्स पे हमें नज़र आती थी और सरकारी जो इमारतें हैं उनसे हट के है, और ये विजन बड़ा अच्छा है जो कि इस वक्त ऑब्वियसली यहाँ की इंतज़ामिया ने इनिशिएटिव लिया होगा। लेकिन इससे पहले मैंने कहीं पर भी नहीं देखा कि एक रूरल एरिया के अंदर इस तरह की चीज़ और म्यारी काम, और फिर इससे ये नज़र आता है कि जो भी इस प्रोजेक्ट को पाए तकमील तक पहुंचा रहे हैं जो लोग, वो कितना टची हैं। तो ऑनरेबल डीसी डेरा गाजी खान तारिक फारूक साहब ऑब्वियसली इन सारे प्रोजेक्ट्स को खुद हेड कर रहे हैं, तो मेरे लिए बड़ी सरप्राइज चीज़ थी। हम जाते थे किसी भी बड़े ब्रांड पे तो वहाँ पे ये चीज़ें नज़र आती थी, तो आपने ये वाला आइडिया कहाँ से लिया और बड़ा अच्छा, आई थिंक ये कामयाब रहेगा आइडिया। डेफिनेटली, बिकॉज आपने देखा होगा हमारी जितनी भी सरकारी इमारत होती हैं उनमें बस एक और रेड कलर का या हम कलर्स यूज़ कर रहे होते हैं, और वो भी बड़ी एक पुरानी लुक होती है। तो क्योंकि अब चीज़ें जो हैं वो चेंज हो रही हैं, आपकी लोगों के पास भी एक्सेस है, वो कंपेयर करते हैं आपकी चीज़ों को लाहौर के साथ, रावलपिंडी के साथ, बड़े शहरों के साथ। तो डेफिनेटली हमारा इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमने ये वाला, और ये इजी टू मेंटेन है, मतलब ये आप देखें इसके ऊपर दोबारा बार बार कलर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वॉशेबल है और अच्छी नज़र आती है। इसी तरह आपने अंदर देखा है कि हमने जितने भी ये पुराने इमारतें थी बड़ी डार्क थी, उनको हमने ओपन अप किया है, स्पेसेस क्रिएट्स किए हैं, जो पुरानी फजूल किस्म की यहाँ पे चीज़ें थी वो ख़त्म कर रहे हैं। वो बड़े लाइट वाले बल्ब थे जिससे इलेक्ट्रिसिटी भी ज़ाया होती थी, छोटे स्मार्ट बल्ब हैं, कैमराज इंस्टॉल हैं। जी डेफिनेटली, बिकॉज ये हम चाह रहे हैं कि लोगों को थोड़ी सी जदीद सहूलियात मिलें, गवर्नमेंट पैसे लगा रही है इन चीज़ों के लिए, तो ताकि वो तो लॉन्ग लास्टिंग भी होने चाहिए और रोबस्ट भी होनी चाहिए, और लोगों को एक चेंज फील आनी चाहिए कि उनके लिए काम हो रहा है और बेहतरी के लिए हो रहा है। पर्सनली मैं जो ऑब्जर्व करता हूँ, जिस भी साउथ के एरिया में मैं प्रोग्राम करता हूँ, लोगों में एहसास कमतरी होती है एज़ कम्पेयर टू लाहौर या पिंडी या इस्लामाबाद। तो ये एहसास कमतरी भी दूर करेगा कि पिंडी से भी बेहतरीन मॉडल आप यहाँ। जी डेफिनेटली, बिकॉज जो सहूलियात लाहौर में उनको मिलती है, जो बिल्डिंग आर्किटेक्चर है, वही हम चाह रहे हैं कि इधर डीजी खान में भी आए और लोगों को चेंज नज़र आनी चाहिए, फिजिकल भी नज़र आए और उनको फील भी है। जब वो सर्विसेज के लिए आएंगे तो हमारे जो काउंटर सिस्टम्स हैं, जो पर्ची सिस्टम्स हैं, उसको भी हम इम्प्रूव कर रहे हैं ताकि लोग उसी तरह उनको अच्छी बैठने की जगह मिले, वेटिंग एरियाज अच्छे हों, वहाँ पे आपकी जो बेसिक फैसिलिटीज़ हैं लाइक पंखा, पानी शानी, सारी चीज़ें मौजूद हों, ताकि लोगों को इज्जत के साथ रहें। क्या चीज़ें फैसिलिटेट होंगी? ये तो बिल्डिंग की बात की, अंदर जो सहूलियत, ये बेसिकली ये RHC है, इसको रिहेबिलिटेट किया जा रहा है। ये पुरानी बिल्डिंग थी, इसके कुछ जो पुराने इमारत थी उनको गिराया गया है और बाकी को हमने थोड़ा सा वाइडन अप करके इसके अंदर रिहेबिलिटेशन की है, टाइल वर्क्स की है, लाइट्स इसकी सारी चेंज हो गई हैं, इसके जो बेडिंग्स हैं वो चेंज होगी, और साथ अब शुरू में इसका काउंटर चेंज हो जाएंगे। एक्सरे मशीन होगी? जी डेफिनेटली एक्सरे मशीन है यहाँ पे। ठीक है, तो अगर और भी इस तरह की जो प्रोजेक्ट्स हैं वो चल रहे हैं? जी बिल्कुल, इस तरह के जो ऑन हेल्थ साइड्स अगर हम बात करेंगे तो काफ़ी इस पे काम हो रहा है। वो हवा में जी एक RHC अपग्रेड किया जा रहा है इसी पैटर्न पे, और वो भी आउटलुक इसी तरह ही होगी, वो भी इसी तरह होगी। THQ तोनसा एक मेगा प्रोजेक्ट है, वो आप देखेंगे तोनसा के विजिट पे, दैट हैज़ बीन अ वेरी गुड बिल्डिंग। इसी तरह भारती का जो RHC था उसको अपग्रेड किया जा रहा है, सही सर्वर में किया जा रहा है, तो पूरे ऑल अक्रॉस डेरा गाजी खान इस पे काम हो रहा है हेल्थ साइट्स पे। बिल्कुल जी, हेल्थ साइट पे काम हो रहा है, एजुकेशन का भी दिखाया। आगे चलेंगे और बहुत सारी चीज़ें हैं, हमारे साथ रहिएगा, प्रोग्राम में जुड़े रहिएगा, क्योंकि डेरा गाजी खान जो कि सरदार उस्मान बुज़दार CM पंजाब का एरिया है उसमें फोकस्ड काम हो रहा है, तरक्याती काम हो रहा है, रिकॉर्ड काम हो रहा है, और रिकॉर्ड काम के साथ साथ म्यार उसका खुद बोल रहा है। तो ये चीज़ें हम आज के इस प्रोग्राम में आपको मज़ीद भी दिखाएंगे, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, बात कर रहे हैं हम डेरा गाजी खान में होने वाले तरक्याती कामों के हवाले से, और ये तरक्याती काम ना सिर्फ डेरा गाजी खान शहर में हो रहे हैं बल्कि मज़ाफ़ात में भी हो रहे हैं। ख़ास तौर पर अगर तोनसा की बात की जाए तो तोनसा के अंदर मेगा प्रोजेक्ट्स जारी हैं। 1 अरब
سے زائد کے یہ پروجیکٹ جو ہیں وہ شروع کیے ہوئے ہیں، تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں، جس میں اسٹیٹ آف دا آرٹ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال تونسا نہ صرف بلکہ بھارتی بھی بنایا جا رہا ہے۔ وہ لوگ جو کہ پہاڑوں میں رہتے تھے اس سے پہلے، کوہ سلمان میں رہتے تھے اور دور دراز سے روڈ انفراسٹرکچر نہ ہونے کی وجہ سے مریضوں کو نہیں لا سکتے تھے، ان کے لیے نہ صرف تونسا جیسے شہر میں اب ہاسپٹل کی سہولت بلکہ اسپیشلسٹ یہاں پر ڈاکٹرز بھی ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر آپریشن تھیٹر بھی اسٹیٹ آف دا آرٹ بنایا جا رہا ہے، نہ صرف ادھر بلکہ بھارتی کے اندر بھی۔ تو اس وقت میرے پیچھے جو بلڈنگ ہے یہ اسٹیٹ آف دا آرٹ بلڈنگ کسی ٹیچنگ ہاسپٹل کی نہیں ہے، یہ ٹی ایچ کیو ہاسپٹل کی بلڈنگ ہے، جس میں ایک بڑی تعداد میں جو ہے یہاں پر اوبویسلی فیسلیٹیشنز کا سوچا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر کیا کچھ ہوگا اس کے حوالے سے ہم آنریبل ڈی سی ہمارے ساتھ ہیں طاہر فاروق صاحب۔ یہ سوچ کے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ان علاقوں میں بھی ایسا اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہے وہ نظام ہوگا، تو یہ کہاں کہاں اور آپ کر رہے ہیں؟ بیسیکلی تونسا جو ہے ہمارا ایک بڑا دور افتادہ سا شہر تھا، آپ کے کے پی باؤنڈری کے ساتھ ٹچ کرتا ہے، یہاں سے ٹرائبل ایریا سے جاتے ہوئے بلوچستان کو ٹچ کرتا ہے، تو یہاں کی کافی بڑا کیچمنٹ ایریا ہے پیشنٹس کی اگر ہم بات کریں تو چیف منسٹر صاحب کی اسپیشل ڈائریکشنز پہ یہ جو ٹی ایچ کیو تونسا تھا اس کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، اس میں 90 بیڈز ایڈ کیے جا رہے ہیں، اور نہ صرف بیڈز ایڈ کیے جا رہے ہیں بلکہ اس کے ساتھ جو یہاں پہ جو فیسلٹیز ہیں لائک جو کہ اس طرح کے شہروں میں نہیں ہوتی، لائک نیرو کی فیسلٹی ہے، ہارٹس کی فیسلٹی ہے، پیڈس کی ہے، وہ بھی ایڈ کیے جا رہے ہیں، اور ان کے ساتھ اسٹیٹ آف دا آرٹ آپریشن تھیٹرز بھی اس پروجیکٹس کا حصہ ہے، اور جو بھی ہماری ان کے ریلیٹڈ جو مشینری اور اکوپمنٹ چاہیے وہ بھی گورنمنٹ کی طرف سے دی جا رہی ہے، تو اس کے لیے بڑا لوگوں کو اس کا بڑا ریلیف ملے گا جی۔ تو اس طرح کی فیسلیٹیشنز تو یا تو ہم ملتان سمجھتے تھے، یہاں سے لوگ جاتے تھے، یا لاہور جاتے تھے، تو اب یہیں پہ ان کو یہ ساری جی ڈیفینیٹلی جی، یہ بالکل جو فیسلٹیز آپ کو ملتان نشتر ہاسپٹل میں یا طیب اردگان ہاسپٹل یا لاہور کے ڈفرینٹ ہاسپٹلز میں ملتی تھیں، وہ انشاءاللہ آپ کو ٹی ایچ کیو تونسا میں بھی وہ نظر آئیں گی، اور اس سے لوگوں کی جو ہیلتھ کی وہ ہے وہ کافی بہتر ہوگی جی۔ ٹھیک ہے، تو اور کیا کیا پروجیکٹ اس وقت تونسا کی اگر بات کی جائے؟ تونسا کیونکہ چیف منسٹر صاحب کی کانسٹیچوئنسی بھی ہے اور ان کا بڑا ایک پیار ہے اس شہر کے ساتھ، تو انہوں نے ایک کمپریہنسو تونسا کی ڈیولپمنٹ کی اسکیم شروع کی ہیں۔ اگر ہم سٹارٹ کریں تو روڈس انفراسٹرکچر میں، تو یہاں کی تقریباً جو شہر کی مین روڈس تھیں 9 ان کو آلموسٹ کارپیٹ کر دیے گئے۔ ابھی آپ نے ٹریول کیا ہوگا، جو جب آپ پل کراس کرتے ہیں تو شہر کی جو سینٹر سے پاس کر رہی ہے انڈس، اس کو ڈبل کر دیے گئے، 4 کلومیٹر کی اس کی ڈیولائزیشنز ہو گئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ سیوریج اور پبلک ہیلتھ کے ریلیٹڈ جو ایشوز تھے وہ ایک کمپریہنسو اسکیم چل رہی ہے، جس میں ٹف ٹائلز ہیں، ان کی جو سیوریج کی اسکیمز ہیں وہ بہتر کی جا رہی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کیونکہ یہ اس علاقے میں کوئی اسپیشل پارک نہیں تھا، تو 2 بڑے پارکس اس نئے بن رہے ہیں، اور ایک جو پرانا کمال پارک تھا اس کو ریہیبلیٹیٹ کیا جا رہا ہے۔ اور آپ نے اگر آتے ہوئے غور کیا ہو تو شہر کے جو انٹری ہے وہاں پہ ایک پراپر ایک انٹری سسٹم بن رہا ہے، تاکہ لوگ جیسے لاہور اور باقی بڑے شہروں میں جب جاتے ہیں آپ کو فیل ہوتی ہے، تو یو کین آلسو فیل سیم فیل ان تونسا ایز ویل۔ ٹھیک ہے، تو بھارتی کی اگر بات کر لیں، ٹرائبل ایریا کی بات کر لیں، تو وہاں پہ بھی کام جاری ہے، پہاڑوں کے اندر بھی؟ جی ڈیفینیٹلی پہاڑوں، کیونکہ وہ جو ہماری تحصیل کوہ سلیمان ہے جس کو ایکس ٹرائبل ایریا کہتے ہیں، تو وہ کافی ڈیفیکلٹ ٹیرین ہے، پہاڑی کوہ سلیمان کے اندر ہیں، اور تقریباً وہاں پہ 9 یونین کاؤنسلز ہیں اوور آل، اور 2.5 لاکھ کے قریب اس کی آبادی ہے، تو اس میں بھی ہر سائٹس پہ کام ہو رہا ہے، اسپیشلی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں اگر ہم بات کریں تو روڈز بن رہے ہیں، برج بن رہا ہے، ہیلتھ کی فیسلٹیز کو امپروو کیا جا رہا ہے، بھارتی میں جو ہمارا آر ایچ سی تھا اس کو اپ گریڈ کیا جا رہا ہے، باقی جو بی ایچ یوز تھے ان کو بھی بہتر کیا جا رہا ہے۔ اس لیے نہیں ہے کہ لوگ وہاں پہ مشکل سے پہنچتے ہیں، یہ میٹیریل لے کے جانا، آپ وہاں پہ لیبر لے کے جانا، یہ سارا بہت بڑا چیلنج ہوگا؟ جی ڈیفینیٹلی وہ ہر لحاظ سے مشکل ہے، کیونکہ ایک تو اس کا پہاڑی علاقہ ہے، دور افتادہ ہے، ٹائم کنزیومنگ ہے، وہ تقریباً 230 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے، تو آپ اس اندازہ لگا لیں کہ جو پورا ایک بیلٹ ہے جو کہ یہاں سے ڈی آئی خان سے شروع ہوتی ہے اور آگے راجن پور کے ایریا اور سوئی اور کولو تک جاتی ہے، تو وہاں پہ یہ بلوچ ٹرائبز رہ رہے ہیں، تو ان کا بھی ان کے لیے کافی چیف منسٹر صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی اپلفٹ کی جا سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔ آنریبل ڈی سی ہمارے ساتھ تھے ڈیرہ غازی خان طاہر فاروق صاحب، خود ہر پروجیکٹ کو خود جا کے دیکھ رہے ہیں، مانیٹر کر رہے ہیں، اور کوئی خامیاں بھی ہوتی ہیں تو اس کو وہیں پر ہی ویریفائی کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ ینگ ٹیلنٹڈ اور ملتان میں بھی رہ چکے ہیں ناصر ڈوگر صاحب، جو کہ اے سی تونسا اس وقت، تو بڑی رسپانسبلٹی ہے آپ کے شہر میں، بڑے پروجیکٹ بن رہے ہیں آپ کے شہر میں، تو ڈیفینیٹلی یہ جو ہے جیسے کہ ڈپٹی کمشنر صاحب نے جو ایکسپلین کیا
کہ سی ایم صاحب کو اپنے علاقے سے خاص پیار ہے. یہ پروجیکٹس شاید میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ شاید ڈویژن میں بھی اتنے پروجیکٹس کسی میں نہ چل رہے ہوں جتنے جو ہے وہ اس ایریے میں چل رہے ہیں. یہاں پہ آپ ہاسپٹل ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہوں, یا وہ میونسپل سروسز سے ریلیٹڈ ہوں, یا وہ جو ہے وہ روڈز کی کارپیٹنگ ہو, تو ہر سیکٹر میں یہاں پر کام ہو رہا ہے. اور ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں وہ نہ صرف مجھ سے مسلسل رابطے میں رہتے ہیں, بلکہ وہ ویڈیو لنک کے تھرو مختلف چیزوں کو خود مانیٹر کر رہے ہیں. ابھی ان کی خصوصی دلچسپی سے آئی لو تونسے والا آپ نے شروع میں دیکھا ہوگا, بہت پیاری جگہ. تو وہاں پر جب وہ فوارے لگ جائیں گے, وہاں سے نیچے سے پانی گزرے گا, اور وہاں پہ جو ہے وہ گزیبوز لگائے جا رہے ہیں. جب وہ ڈیولپمنٹ ہو جائے گی تو انشاءاللہ لوگ جو ہے وہ ملتان سے اور لاہور سے تونسے انشاءاللہ دیکھنے آیا کریں گے. تو ڈبل رسپانسبلٹی ہو گئی, کیونکہ ان کاموں کو نہ صرف مانیٹر بھی کرنا ہے, اور جس طریقے سے ڈی سی صاحب خود ٹچنگ ہیں ان معاملات میں, تو آپ کو بھی رات دن لیکن ڈیفینیٹلی جی باقی تحصیلوں میں تو اسی کے پاس یا ریونیو کا کام ہے یا میونسپل سروسز کا ہے. یہاں پر جتنے لائٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, چاہے وہ بلڈنگ کا ہو, چاہے وہ جو ہے پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے متعلق جو ہیں ورکس ہمارے چل رہے ہیں وہ ہوں, تو ان سب پہ مجھے ویجیلنٹ رہنا پڑتا ہے, اور ڈی سی صاحب پراپر اس کی مجھ سے رپورٹ لیتے رہتے ہیں. کتنی لاگت کے یہ پروجیکٹ ہیں جو تونسا میں صرف چل رہے ہیں؟ تونسا میں ٹوٹل تو میں کہوں گا کہ یہ بلینز کے ٹوٹل پروجیکٹ ہیں, اور اس پہ جو ہے کچھ مٹیریلائز ہو چکے ہیں, اور کچھ انشاءاللہ آنے والے دن مٹیریلائز ہو فلی جائیں گے. فنڈیڈ بھی ہیں سارے؟ یہ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ پنجاب ان کو فنڈ کر رہی ہے. بالکل جی, فلی فنڈیڈ یہ پروجیکٹس ہیں, کمال کا اسٹیٹ آف دا آرٹ, خاص طور پر تعلیم, صحت, اس میں پارکس کی بات کر لی جائے, اس میں تفریح کی بات کی جائے, کیونکہ کوہ سلمان میں کئی ایسے ٹورسٹ پلیسز بن رہے ہیں جن کو آج تک سوچا نہیں گیا تھا, لیکن اب وہ چیزیں پایہ تکمیل تک پہنچ رہی ہیں, اور کچھ عرصے میں ان کے افتتاح بھی شروع ہو جائیں گے. تو ڈی جی خان پاکستان کا وہ ایریا ہے جہاں پر بڑی تیزی سے ترقی ہو رہی ہے, وہ ترقی جو کہ آج تک نہیں ہوئی تھی, اور اب وہ ترقی نہ صرف ہو رہی ہے بلکہ وہ خواب بھی پورے ہو رہے ہیں جو کہ لوگوں نے دیکھے تھے. بجلی کے پروجیکٹ ایسے ہیں جو کہ پہاڑوں تک پہنچا دیے گئے ہیں. پہاڑوں کے اندر وہ لوگ جو کہ آج تک یہ نہیں سوچتے تھے کہ ان کے علاقوں میں بھی تفریح گاہیں بنائیں گی, وہاں پر سیاح آئیں گے, وہاں پہ روزگار بنے گا. تو اس حوالے سے بھی انتظامیہ اور پنجاب حکومت فوکسڈ ہے, اور ان سارے پروجیکٹس کو دن رات مانیٹر کیا جا رہا ہے. اس طریقے سے مانیٹر کیا جا رہا ہے کہ کوئی بھی خامی ہوتی ہے اس کو خود جا کے بڑے افسران دیکھ رہے ہیں. تو یہ آج کا ہمارا پروگرام تھا جس میں ہم کوشش کر رہے تھے تمام پروجیکٹس کو آپ کو گراؤنڈز کے اندر جو ہے وہ دکھانے کی اور بتانے کی کہ کس طریقے سے یہ پایہ تکمیل تک پہنچ رہے ہیں, اور اس کے پیچھے کتنی محنت ہے ان افسران کی جو کہ اس وقت رسپانسبل ہیں, اور خاص طور پر سردار عثمان بزدار جن کا ویژن ہے کہ اس علاقے میں ترقی کرنی ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. ہم اگلی سیریز میں آپ کے پاس ایک اور نئی سیریز کے ساتھ آپ کے ساتھ آئیں گے. کوہ سلمان کے اندر کیا ہو رہا ہے وہ بھی بتائیں گے, اگلے پروگرام میں وہ بھی دکھائیں گے کہ وہاں پر کس طریقے کے کتنے اور کتنی مالیت کے پروجیکٹس چل رہے ہیں, کیونکہ آج تک اس جنگل میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ وہاں پر بھی ترقیاتی کام ہوں گے. تو وہاں پر ہو رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے. ہمارے ساتھ اگلے پروگرام میں ضرور جڑیے گا, کیونکہ ہم کوہ سلمان میں آپ کو دکھائیں گے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان موسم کو ناظرین اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.